बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम व्यूअर्स, नादर बलोच एक नई वीडियो के साथ हाजिर खिदमत हूँ। आज की इस खसूसी वीडियो में दो मौज़ूआत हैं जिन पर बात करनी है। सबसे पहले तो ये कि पाकिस्तान के सबसे बड़े दुश्मन इंडिया यानी कि भारत, जिसने पाकिस्तान के ख़िलाफ़ जंग लड़ी, अब से कुछ देर पहले जब मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ, यूएई की फ़िज़ाओं में उसे F-16 तैयारों ने सिक्योरिटी हिसार में लिया। मोदी साहब यूएई अमारात के दौरे पर हैं, वहाँ पर क्या हो रहा है और अमारात की जो सदर हैं वो चाह क्या रहे हैं, क्योंकि इससे पहले आपको पता है कि चंद दिन पहले की बात है, पिछली वीडियो में हमने इसका सैर हासिल, इसका जो है जायज़ा भी लिया कि इजरायली वज़ीर-ए-आज़म नेतन्याहू यूएई का खुफिया दौरा करते हैं ऐन उस वक्त कि जब ईरान के ऊपर जंग चल रही थी। दो एटमी ताकतें बम बरसा रहे थे, लोगों को शहीद कर रहे थे, मीनाब स्कूल जैसे वाक़यात हो रहे थे। ऐन उसी वक्त वो यूएई में बैठा हुआ था, खुफिया साजिशें कर रहा था। यूएई को हुआ क्या, यूएई करना क्या चाह रहा है, इसके साथ ही हम बात करेंगे कि यूएई से जो बेदखल किए गए पाकिस्तानी हैं, जिनको डिपोर्ट किया गया, और पाकिस्तानी हुकूमत का जो रवैया है उस पर भी बात करेंगे। लेकिन शेर अफजल मरवत जो खसूसी तौर पर लायक तहसीन है, गुज़श्ता रोज़ उन्होंने कौमी असम्बली में एक ज़बरदस्त किस्म का ख़िताब किया है और कुछ डॉक्यूमेंट जो है वो आपके साथ शेयर करेंगे चीज़ें कि क्या हो रहा है। ये तमाम मौज़ूआत आज के इस व्लॉग में। इससे पहले कि हम आगे बढ़ें, आपसे दरख्वास्त है कि अगर आपने हमारे इस नए यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि आने वाली हर वीडियो का आपको नोटिफिकेशन मिल सके, यूँ आपका और हमारा ताल्लुक जो है वो जुड़ा रह सके। और आखिर में कमेंट सेक्शन में अपनी कीमती राय का इजहार ज़रूर कीजिएगा। दोस्तों, आज भारत के वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी कि जिसने मई के महीने में पिछले साल पाकिस्तान पर एक जंग मुसल्लत की थी, 10 मई को पाकिस्तान ने एक ज़बरदस्त जवाब दिया था, मुँह तोड़ जवाब दिया था। उस दौरान एक मुल्क था इन अरब ममालिक में से जो हमें मना कर रहा था कि ये ना करें, वो ना करें, और रिएक्शन नहीं देना, यानी कि एक लिहाज से उसकी जो तमाम तरजीहात नज़र आ रही थी वो भारत के साथ नज़र आ रही थी। लेकिन पाकिस्तान वजूहत क्या है, वही है ना कि 15 से 20 लाख पाकिस्तानी अगर यूएई में काम कर रहा है और वहाँ से रेमिटेंसेज आते हैं, तहसीलात ज़र आती हैं, और 3 अरब पाकिस्तान में जमा करा, तो पाकिस्तान की मजबूरी थी कि उसके ऊपर कोई कॉमेंट ना करे। लेकिन बहरहाल इसके बावजूद 1 साल अभी नहीं हुआ कि वो मामलात खुल कर सामने आ गए, जब ईरान के साथ 2 एटमी ताकतें, 2 जारी क़ुव्वतें अमेरिका और इसराइल ने जंग मुसल्लत कर दी। और यूएई उन ममालिक में से था जिन्होंने न सिर्फ अपने फ़ौजी अड्डे दिए बल्कि इंटेलिजेंस और बाकी तमाम साइबर से लेकर तमाम चीज़ें मुहैया की, अपनी बेसिस मुहैया की, आयरन डोम तक सिक्योरिटी सिस्टम जो है वो नाफिज कराया। और अब वो खुफिया दौरे जो है नेतन्याहू साहब वहाँ पर कर रहे हैं। ये खबर पिछले दिन मैंने पिछले व्लॉग में बयान की थी। लेकिन आज नरेंद्र मोदी जो 5 रोज़ा विज़िट पर मुख्तलिफ ममालिक के लिए निकला है, लेकिन सबसे पहला इंतखाब जो उसने किया है वो यूएई का है। यूएई की सरहदों पर जब दाखिल हुआ तो जनाब नरेंद्र मोदी को F-16 तैयारे जो अमेरिका के बनाए हुए हैं, जो यूएई के पास है, उन्होंने उसको सिक्योरिटी हिसार में ले लिया। अमूमन ये तैयारे हम इन अरब ममालिक को जिनको हम इज़्ज़त देते थे, एहतराम देते थे, सऊदी अरब हो या यूएई के, उनको हम प्रोटोकॉल देते थे। आज वही प्रोटोकॉल हमारे किसी वज़ीर आज़म को तो इन्होंने नहीं दिया, यूएई वालों ने, बिलख़ुसूस यूएई वालों ने हमारे दुश्मनों को दिया, आलम इस्लाम के दुश्मनों को दिया। आप ये देखें कि वो ईरान के ख़िलाफ़ जब महाज़ जंग खोल के खड़ा है, आप नेतन्याहू को बुला रहे हैं, उसको मदऊ कर रहे हैं, खुफिया मुलाकातें कर रहे हैं, और इजरायली वज़ीर आज़म ऑफिस से बाकायदा उसकी तस्दीक होती है, गो कि आप इसकी तरदीद करते हैं। लेकिन ज़ाहिर है कि वज़ीर आज़म ऑफिस से हुई है, लेकिन आपने क्या किया, 2 दिन नहीं ठहरे कि आपने मोदी साहब को बुला लिया। और फिर यही नहीं, वहाँ पर आप ये देखें कि जब इस्लाम अरब दुनिया में आया था, सबसे पहला काम नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या किया था कि काबे से, खाना काबा से बुतों को हटाया था, बुतों को पाश पाश किया था, तोड़ा था, और एक खुदा पर, वहदानियत पर ईमान लाने का कहा था। यूएई उन अरब ममालिक में से वाहिद मुल्क है कि जिसने दोबारा बुतों के लिए बाकायदा पूजा पाठ बनाई, इंडियंस को सहूलियात फराम की, और पाकिस्तानियों के लिए अब क्या धरती तंग कर दी, उनके मजहब, मसलक और नामों की वजह से। मैं बेशतर वीडियोस कर चुका हूँ जिसमें बता चुका हूँ कि तकरीबन कमो बेश 18,000 प्लस हैं, 25,000 भी कहते हैं, 18,000 भी कहते हैं। और शेर अफजल मरवत साहब ने गुज़श्ता रोज़ ऐवान में गुफ्तगू की, लेकिन इससे पहले मैं उनको सलाम भी पेश करता हूँ। और आप अंदाज़ा देखें कि वज़ीर ममलिकत जनाब तलाल चौधरी साहब दो टोक करेगा जी, कुछ है ही नहीं, बकवास है, झूठ है, हमारे ताल्लुकात अच्छे हैं यूएई से, खाक अच्छे हैं, ये अच्छे हैं,
کہ آج آپ کے دشمن کو یو اے ای میں ویلکم کیا جا رہا ہے، F-16 کا باقاعدہ سیلوٹ مارے جا رہے ہیں، سیکیورٹی ہزار میں لیا جا رہا ہے. شرم نہیں آتی؟ منہ ہی بند رکھو یار، کچھ نہیں کر سکتے، کچھ نہیں کہہ سکتے اپنے پاکستانیوں کے لیے، اپنے وطن کے دفاع کے لیے، تو منہ بند رکھو. نہیں، کچھ بھی نہیں ہے جناب، کوئی بندہ نہیں آیا. آج میں نے MN انجینئر حمید حسین جو پراچینار سے تعلق رکھتے ہیں، انہوں نے باقاعدہ ایک گوگل کے اوپر ایک باقاعدہ ڈاکومنٹ تیار کیا، اور وہ ڈاکومنٹ پاکستان کے طول عرض میں پھیلایا گیا کہ جو متاثرہ یو اے ای کا، وہ اپنے ڈاکومنٹس فل کر کے بتائے، پاسپورٹ دیگر تفصیلات دے کہ کتنے متاثر ہیں. وزیر مملکت کہہ رہے ہیں ایک بھی نہیں، وزیر داخلہ محسن نقوی کہہ رہے ہیں ایک بھی نہیں. اور آج جب میری بات ہوئی تو انجینئر حمید حسین کہتے ہیں کہ انہوں نے ابھی ڈاکومنٹ شیئر کیا، اور اب تک صرف پراچینار سے 600 سے زیادہ بندے رجسٹرڈ ہو چکے ہیں، جن کے کاروبار برباد ہو گئے، جن کے ویزے کینسل ہو گئے، اربوں روپے کا نقصان ہو گیا، ایک ایک بندے کا کروڑوں روپے کا نقصان، اور 600 بندہ ہے. اور یہ کریں کچھ ہوا ہی نہیں. حضور تو ان کو کس نے نکالا ہے بتائیں گے آپ؟ اور شیر افضل مروت، یقیناً شیر افضل مروت نے کمال کیا ہے، شیر افضل مروت نے حق ادا کیا ہے. بہت سارے اختلافات ہیں ان کے رویے، لیکن اس معاملے میں کم سے کم وہ بولا ہے، اور اس نے محسن نقوی کو آئینہ دکھایا، کہا ہے کہ یار تمہارے تو ہم مسلک تھے، تم امام علی نقی علیہ السلام کی اولاد ہو، سادات ہو، کچھ تو شرم کرو. اور شرم آنی چاہیے اسپیکر کو، انہوں نے اس کا مائک ہی بند کر دیا جب یہ بات آئی. اتنے ڈرتے ہیں یار یہ لوگ. وہ بھائی ایوان کی کاروائی، ایوان میں تو بولنے دو، باہر تو پی کا ایکٹ پتہ نہیں کیا کیا لگایا ہوا تم لوگوں نے. تمہارے خوف کی وجہ سے جو متاثرین وہ بات بھی نہیں کرتے. چند افراد انٹرویوز کے لیے، اور ابھی 600 افراد رجسٹر ہوا ہے، ہزاروں لوگ ہیں، اور تم تماشا لگا کے کھڑے ہو، بات بھی نہیں کرنے دیتے. تو جناب نیتن یاہو کی بات کر رہا ہوں. یہ صاحب جو ہیں مودی صاحب، یہ یہاں سے جناب اس کے بعد نیدرلینڈ جائیں گے، سویڈن جائیں گے، ناروے جائیں گے، اور پھر اٹلی جائیں گے. آغاز ہمیں پیغام دیا گیا ہے، پاکستان کو پیغام دیا گیا، ایران کو پیغام دیا گیا کہ ہم آپ کے دشمنوں کے ساتھ کھڑے ہیں. جو اسرائیل کا یار ہے وہ ہمارا یار ہے. اور کیونکہ اب حیرت انگیز ہے بات ہے یار، آپ آئرن ڈوم جو ہے لگا رہے ہیں یو اے میں اسرائیل والے. امریکا کہتا ہے کہ اسرائیل کی سیکیورٹی ہماری سیکیورٹی ہے، اور واحد اسرائیل کے لیے یو اے ای ایسا ملک ہے جس نے وہاں پر آئرن ڈوم لگا کر کہا ہے کہ یو اے ای کی سیکیورٹی ہماری سیکیورٹی ہے، کسی اور اسلامی ملک کے لیے نہیں. اس کی ہمسائیگی میں مصر بھی ہے، اردن بھی ہے، سیریا بھی ہے، اس کے لیے نہیں کہا اس نے، گو کہ وہ تسلیم بھی کر چکے ہیں. صرف یو اے ای کی. آخر کیا وجہ ہے؟ ایپسٹین میں بھی، ایپسٹین کی جو فائلز ہیں اس میں بھی یو اے ای کا نام آتا ہے. شاید یہی وجہ ہے، ہمارے ان عرب حکمرانوں کی مجبوری ہو شاید، ان کے پاس ویڈیوز ہیں اور وہ اس حد تک چلے گئے ہیں. اور کیا یو اے ای سیکیورٹی اسٹیٹ بننا چاہتا ہے کہ جہاں پر ہر وقت لوگوں کو خوف لاگ رہے؟ کون انویسٹمنٹ کرے گا؟ بھاگ جائیں گے لوگ. ابھی بھی لوگ وہاں پہ پراپرٹیز بیچ رہے ہیں، نکل رہے ہیں. آپ اس طرح کیسے لوگوں کو، لوگ تو جو بزنس ہوتا ہے وہ فری مائنڈ ہوتا ہے، لوگوں کو انوائرمنٹ دیا جاتا ہے. لوگوں کو ہر وقت یہ رہے یار یہ تو دشمن بن گیا، ایران کا بھی، پاکستان کا بھی، عرب ممالک کا بھی. یہاں پر تو کچھ وقت کچھ بھی ہو سکتا ہے. آپ کیوں کر رہے ہیں اس طرح؟ کیا میسج دے رہے ہیں؟ پاکستان سے 3 ارب روپے نکال لیا، انڈیا کو بلا لیا، اسرائیل کو بلا لیا. یہ کیا ہے کیا؟ پاکستانی پوچھنا چاہتے ہیں. اور اوپر سے پاکستانیوں کے جو ہے لاکھ ہزاروں افراد جو وہ نکال بھی رہے ہیں. آج بھی جب میں بات کر رہا ہوں ایک بندے کے ڈیپورٹ ہونے کی اطلاع ملی ہے. یہ تو وہ ہے جس کے کزن یا اس کے رشتہ دار نے مجھے بتایا. پتہ نہیں کتنے لوگ ہوں اس جہاز میں، اس کا تو نہیں بتا سکتے ہم. اور ہمارے حکمران نہیں جی کچھ بھی نہیں ہو رہا. ڈوب مرو یار، ڈوب مرو. کچھ کر نہیں سکتے تو خاموش ہی رہ جاؤ. ہم تمہاری مجبوریاں سمجھ سکتے ہیں، لیکن یہ کام تو نہ کرو نا یار. سرے سے اپنے ہی قوم کے ان کو جو ترسیلات زر بیچتے ہیں، جو زر مبادلہ کے ذخائر میں کردار ادا کرتے ہیں، ان کا مقدمہ نہیں لڑ سکتے، ان کے اربوں روپے ڈوب گئے وہ نہیں بچا سکتے. چپ ہی رہو یار. والا جناب یہ ایک صورتحال جی جو میں نے آپ کے سامنے رکھنی تھی. انشاءاللہ نئی ویڈیو کے ساتھ حاضر خدمت ہوگی. چاہ دیجیے. اللہ حافظ. اللہ سے